अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो का जो टॉपिक है ये थोड़ा सा इमोशनल भी है और इसमें हिस्ट्री भी शामिल है। एक भाई ने कहा था कि जी वीडियो एक बनाएं जिसमें जो है वो इस पे जुल्झना की इम्पोर्टेंस क्या है हमारे लिए और इसका एहतराम जो है या जो शबी हम इतने शौक़ से पालते हैं उसकी जो है वो वजह क्या। अच्छा, जो जुल्झना है उसकी इम्पोर्टेंस समझने के लिए जो है थोड़ा सा जो है वो हिस्ट्री की जो है ना वो थोड़ा सा मैं पीछे जाना जो है वो ज़रूरी है। अच्छा, मैं ज़िंदगी के उस नहज पे हूँ कि मैं कभी इस वक्त किसी को भी जो है ना कोई एक्सप्लेनेशन जो है वो, अब हम उस पॉइंट पे हैं कि जिसको जो सही लगता है वो करे, जो हमारे बारे में जो सोचता है वो सोचे। हम अब एक्सप्लेनेशन वाले टाइम से जो है ना फ्रेम से निकल चुके हैं। तो खैर इसकी अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो बेसिकली जुल्झना लेटर ऑन नाम दिया गया था इमाम हुसैन की सवारी को। जुल्झना जो है बेसिकली वो घोड़ा जो इमाम हुसैन से मंसूब है वो है। जो इसका नाम तारीख में मिलता है वो है मुर्तजिज़। अच्छा, यमन का हाशमियों से एक पुराना रिश्ता रहा है। अगर आप तारीख पढ़ें तो उसमें मिलता है कि एक वक्त यमन पे आया था जब एक आवारा ओबाश गिरोह ने यमन के आवाम को बहुत ज़्यादा जो है वो परेशान करना शुरू किया। तो उन्होंने हाशमियों से, रसूल खुदा के अजदाद से मदद मांगी थी कि हमें इनसे निजात दिलाएं। तो उनको उनसे निजात दिलाई गई थी और उनसे यमन को उनसे निकाला गया था। तो जो यमन के लोग थे उनका जो है वो एहतराम किया करते थे हाशमियों का। उसके बाद अगर हम तारीख में फर्दर चलें तो दो तरह की रिवायात हैं। एक, जुल्झना की हिस्ट्री में ये भी लिखा गया है कि गरनाता नामी एक इलाका है, वहां पे रसूल खुदा ने हजरत अली को भेजा था इस्लाम की तबलीग के लिए। और दूसरा दोबारा यमन के हवाले से मिलता है। अच्छा, जो यमन से रिलेटेड है वो तारीख में उसका जिक्र ज्यादा है तो हम यमन को जो है वो कंसिडर करते हैं। तो हजरत अली को रसूल खुदा ने तबलीग के लिए भेजा था। तो हजरत अली ने वहाँ पे क़याम किया। क़याम जो लिखा हुआ है तारीख में वो तकरीबन 10 से 12 दिन हजरत अली वहाँ रुके, वहाँ पे इस्लाम की तबलीग की। हजरत अली से वो वाकिफ भी थे। और जो है जब हजरत अली अपना तबलीग का काम मुकम्मल करके उनको मुसलमान करके उनको तालीमात दे के वहाँ से निकले तो अरब में एक रिवायत थी कि तहाइफ जो हैं वो प्रेजेंट किए जाते थे और उस वक्त में भी तलवार और घोड़े जो हैं वो दिए जाते थे तोहफों में। तो एक घोड़ी जो है वो यमन के उस वक्त के बादशाह ने प्रेजेंट की हजरत अली को और उसकी हिस्ट्री उसने बताई कि हमारे पास एक बहुत आला नस्ल की घोड़ी है जिसका नाम हमने मुजल्ली जो है वो रखा है। और उसकी ये है कि वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, हमारे पास मौजूद है, खून बहुत अच्छा है, लेकिन आज तक कभी उस पर किसी ने सवारी नहीं की और वो ना अपने करीब सवार किसी को आने देती है। मुख्तलिफ कई लोग मिलके उसे एक जगह से दूसरी जगह जो है वो लेके जाते हैं। वो घोड़ी जो है वो आपके शायान शान है। तो जब हजरत अली को वो घोड़ी जो है वो प्रेजेंट की गई तो उसने हजरत अली को देखते ही जो उसका एग्रेशन लेवल बताया जाता है और जो उसमें था कि वो किसी को पास नहीं आने देती थी, उस तरह की कोई हरकत किए बगैर हजरत अली के पास आके वो खड़ी हुई। हजरत अली ने जब उसकी बाग पकड़ी और उसे चलाया तो वो 2-3 कदम चलती थी और उसके बाद जो है वो पीछे मुड़ मुड़ के देखती थी। तो हजरत अली ने वहाँ के लोगों से पूछा कि क्या इसका कोई बच्चा है या इसको कोई परेशानी है जिसकी वजह से पीछे देखती है। तो उन लोगों ने बताया कि बिल्कुल जी इसका एक बच्चा है। अच्छा जी, तो उन्होंने बताया कि उसकी बीमारी कोई तशखीस नहीं कर सका, लेकिन उसका जो बर्ताव है वो इस तरह का है कि किसी को भी जो है वो समझ में नहीं आ रहा। और उसकी पैदाइश से एक आदत है कि वो खाता नहीं है सही से, पानी सही से नहीं पीता। जानवर जो हैं वो साए में बैठना पसंद करते हैं, वो धूप में बैठना जो है वो पसंद करता है। और ख़ास तौर पे असर के वक्त जो है किसी भी बुलंद जगह पे जाके ख़ास सिमत की तरफ जो है ख़ास सिमत में देखता है और बाकायदा जो है वो बैन करता है। तो हज़रत अली ने कहा कि उसे बुलाओ और मैं उसको जो है वो अपने साथ लेके जाना चाहता हूँ। जैसे ही मुर्तजिज़ को इस्तबल में भेजा गया रसूल खुदा के, तो बातें उड़ना शुरू हुई कि हज़रत अली एक घोड़ा लेके आए हैं जिसकी जो हरकत हैं वो बाकी घोड़ों से बहुत मुख्तलिफ हैं।
تو یہ مکالمہ جو ہے حضرت امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ اپنے گھر میں موجود سن رہے تھے، تو انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ میں چاہتا ہوں کہ میں جو ہوں اس گھوڑے کو دیکھوں. تو حضرت امام حسین ایک روٹی کا ٹکڑا لے کے استبل میں پہنچے جہاں پہ مرتجز جو ہے وہ موجود تھا، اور جیسے ہی مرتجز نے امام کو دیکھا تو اس کا جو بیہیویئر، جو رویہ اور جو اس کی ساری باتیں اس کے بارے میں مشہور تھیں، اس سے بالکل جو ہے وہ برعکس امام کے قدموں میں رسیاں توڑوا کے پہنچا. اور تاریخ یہ لکھتی ہے کہ اس طرح پہنچا کہ وہ ہمیشہ سے اس طرف یا انہی کے پاس جو ہے وہ آنا چاہتا تھا. تو یہ حضرت امام حسین کی جو ہے وہ پہلی ملاقات ہے مرتجز سے. اور اس کے بعد تاریخ میں یہ لکھا گیا ہے کہ کوئی ایسا دن امام حسین کا اس کے بعد نہیں گزرا کہ جس وقت وہ مرتجز کے پاس نہ گئے ہوں یا اس کے ساتھ وقت نہ گزارا ہو یا اس کا جو ہے ان کے جو ہے وہ کسی وقت بھی ان سے دور رہے. اچھا، مجھے حیرانی ہوتی ہے مسلمانوں پر کہ حضرت صالح کی اونٹنی، قربانی کے لیے آیا ہوا دمبا اور اصحاب کہف کا کتا تو یاد ہے، سارے اعتراضات عظمت پہ امام کے گھوڑے پہ کیوں آتے ہیں؟ تو بچپن سے ہی امام حسین کی اور مرتجز کی جو ایک دوستی اور ایک جو بانڈ کہتے ہیں وہ بہت زیادہ مضبوط تھا. اب بات ہوتی ہے احترام کی، تو مرتجز جو ہے وہ گھوڑا ہے جو میدان کارساز میں امام کی سواری رہا، اور وہاں پہ جب 9 لاکھ کا لشکر امام کے خلاف تھا، جو کہ نام نہاد ایک مسلمانوں کا گروہ کہا جاتا ہے، وہ ان ساروں کے خلاف ہونے کے باوجود مرتجز کا احترام ہمارے نظر میں اس لیے ہے کہ یہ وہ جانور تھا جس نے حل من کی صدا بھی سنی، جس نے امام کے ساتھ پورے 3 دن کی بھوک پیاس کے باوجود نہ خود کبھی پانی پیا، نہ کبھی امام سے دور جانے کی کوشش کی. اور امام کی شہادت کے بعد 2 طرح کی روایات مرتجز سے ملتی ہیں. یہ کہ امام کی شہادت کے بعد ایک روایت یہ ہے کہ مرتجز فرات کی طرف گیا اور اس کے بعد کسی کو نہیں معلوم کہ وہ کہاں گیا، اور ایک روایت یہ کہ وہیں پہ ہی مرتجز نے اپنے آپ کو زخمی کر کے امام کے ساتھ خود بھی اس دنیا سے کوچ کر گیا. ایک اور اس کی امپورٹنس ہے کہ جب جناب سیدہ کو یہ پتہ لگا کہ امام حسین کو ایک گھوڑا پسند آیا ہے اور اب وہ اس کے ساتھ رہتے ہیں، تو مرتجز در سیدہ پر بھی لایا گیا اور بی بی نے اپنی چادر تطہیر میں مرتجز کو دانے کھلائے. تو ہر وہ چیز چاہے وہ حیوان ہی کیوں نہ ہو ہمارے لیے مقدم ہے، مکرم ہے، جو امام کے ساتھ اس برے وقت میں جب سارے مسلمان امام کے خلاف تھے ان کے ساتھ رہی، ان کا ساتھ دیا اور حق پر رہے. تو یہ جو ہم ذوالجناح پالا کرتے ہیں، اس کی بنیادی طور پہ جو ریزن ہے دور حاضر میں، جو میں خالصاً اپنی نیت اگر بتاؤں تو یہ امام کے ان سواریوں کی شبیہ کے طور پہ پالا جاتا ہے. اور دوسرا یہ کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ امام زماں جب ظہور کریں گے تو ہم یہ گھوڑے جو پالا کرتے ہیں اس گھر کے نام کے اپنے طرف سے چھوٹا سا نذرانہ عقیدت کے طور پہ امام کے قدموں میں پیش کریں گے کہ ویسے تو ہمارے اعمال اور ہمارے کام اس قابل نہیں ہیں، لیکن ہم نے آپ کے نام سے، آپ کے آبا کے نام سے جن کا بدلہ آپ نے لینا ہے، ہم آپ کے قدموں میں پریزنٹ کرتے ہیں. تو یہ تھی چھوٹی سی ایک ہسٹری کہ ذوالجناح کی ہسٹری کیا ہے. اور اس میں ایک چھوٹی سی چیز ایڈ کر دوں کہ ذوالجناح کا اس کا نام جو پڑھنے کی روایت ہے وہ یہ ہے کہ روز عاشور اس کو اتنے تیر لگے مولا کی سواری کو کہ یہ اس طرح محسوس ہونے لگا کہ اس کے پر ہیں. جب امام زین سے نیچے آ گئے تو یہ امام کے گرد چکر لگاتا رہا، جتنے تیر روک سکتا تھا اس با وفا سواری نے امام کو لگنے سے بچائے. تو یہ محسوس کیا گیا کہ جیسے اس گھوڑے کے پر ہیں. تو ذوالجناح کا مطلب بھی اس گھوڑے کو کہا جاتا ہے کہ جس کے پر ہوں. تو یہ تھی ایک چھوٹی سی ویڈیو جس میں جو ہے یہ ایکسپلین کیا کہ ہم یہ کیوں رکھتے ہیں، ان کو اتنی عقیدت سے کیوں پالتے ہیں، اور ان کا جو ہے وہ
احترام کیوں کرتے ہیں. تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.